जी, आज हम बैठे हैं सुपरिटेंडेंट इंजीनियर सेप्को सक्खर ऑपरेशन सर्कल सेप्को लाड़काना जनाब इंजीनियर अब्दुल गफ़ार माको साहब के पास। उनसे हम जानना चाहेंगे कि गैर एलानिया लोड शेडिंग पे के लिए उसको रोकने के लिए आपने क्या इक़दामात उठाए और कितने तकरीबन कंज्यूमर हैं सर्कल में? जी माको साहब। रसूल करीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले तो मैं शुक्रगुज़ार हूँ आपका कि आपने टाइम निकाला, आप यहाँ आए, क्योंकि हमारी बातें आपका ही सोर्स है जो कंज्यूमर तक हमें पहुँचाने के लिए मीडिया एक बहुत पावरफुल रोल अदा कर रहा है। जैसे कि आपने पूछा कि फोर्सली लोड शेडिंग हमारे पास नहीं है, बिल्कुल कतन भी नहीं है। हाँ, क्योंकि स्केलेटेड सिस्टम है, हमारा ओवरहेड सिस्टम है। मेरे कश्मीर से लेकर शहदाद कोट लाड़काना तक पुरानी लाइनें हैं। जहाँ तक सिटी का ताल्लुक है तो वहाँ तो लोड शेडिंग एज पर AT&C लॉस हम कर रहे हैं। जो जहाँ जिस फीडर पर जितनी लॉसेस हैं उसी हिसाब से हम चल रहे हैं। लेकिन यहाँ प्रॉब्लम ये है कि आजकल जो है ना, फाग की वजह से, जैसे फर्स्ट टाइम बारिश पड़ी है सीज़न की ना, उसमें डस्ट इतनी उठी है कि डस्ट के बाद जैसे ही शबनम रात को पड़ती है तो सुबह रात देर से फीडर ट्रिप कर जाते हैं। तो उसके लिए भी हमने यही हल किया है कि हमने कस्टमर सर्विस एक्टिव किए, राउंड क्लॉक हमने अपने स्टाफ बिठाया है, और जो मॉनिटर कर रहा है PITC से हमारे PDC से राब्ते में, लोग दिन रात अलर्ट हैं। राउंड क्लॉक हमने बंदे बिठाए हुए हैं कि हम जहाँ तक कर सकते हैं। आपने देखा होगा कि बेहतरी आई है एज़ कम्पेयर लास्ट ईयर से। बिजली अभी सार्फिन की कंप्लेंट नहीं है। बाकी आपने पूछा कि आपके पास कंज्यूमर्स कितने हैं। मेरे पास 1.5 लाख से ज़्यादा रनिंग कंज्यूमर्स हैं जिनको हम बिजली सप्लाई कर रहे हैं। और अभी बात यह है कि थेफ्ट का रेशो बहुत ज़्यादा है, क्योंकि खुदारा हम अपील कर रहे हैं सार्फिन से कि हमारे पास मीटर्स अवेलेबल हैं, आप हमसे मीटर लें और विद इन 1 डे हम सर्विस देना चाहते हैं। जो भी आपका प्रॉब्लम है, आपने देखा होगा कि 3 महीने 4 महीने मुझे हुए हैं, हमने फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ की बिलिंग दुरुस्त की है ना, मीटर सिक्योरिंग शुरू किए हुए हैं। अभी हमारे CO साहब दोबारा आ गए अल्हम्दुलिल्लाह। उन्होंने जो काम हम लोग थे, दादू में थे, जहाँ भी थे, वो काम जिस लेवल पर छोड़ा था ना, कंपनी की रेटिंग बढ़ी थी, तकरीबन वो पंजाब की कंपनियों के बराबर आ गई थी। लेकिन बदकिस्मती से बीच में जो ट्रांसफ़र्स हुई, जो यहाँ के ऑफिसर और कंपनी में चले गए, CO साहब रिटायर हो गए, वो काम ऐसे समझो कि 1 विंडो था, वो बिल्कुल ही कोलैप्स कर गया ना। और उसके बाद 1-1.5 साल में इधर भौचाल आ गया लॉसेस का, रिकवरी का। जो रिकवरी 80s में आ रही थी वो 50 पर आ गई। तो 1 महीना हुआ है, अभी दिसंबर हमने जो है ना क्रॉस किया है अल्हम्दुलिल्लाह। 31 करोड़ रुपए कैश हमने ज़्यादा दिए इस सर्किल की, जो एक रिकॉर्ड है। ओवरऑल पिछले साल से भी क्रॉस किया, हालांकि उसमें FPA भी शामिल था, असेसमेंट बड़ी थी, लेकिन फिर भी हम लोगों ने, हमारे स्टाफ ने बहुत काम किया एज ए टीम। हमारे CO साहब ने एक लीडरशिप क्वालिटी दिखाई, टीम बनाई, ट्रस्ट किया, मोटिवेट किया, जिसका रिज़ल्ट आपके सामने है कि जो लोग काम से हाथ निकाल गए थे, हमने उनको वापस काम पर ले आए। जो हमारे सिस्टम में आहिस्ता आहिस्ता एक मकड़ी की तरह जाल बिछा हुआ था प्राइवेट लोगों का, इलेक्ट्रिशियन का, हमने एलिमिनेट किया, FIR कराई, उनको ब्रेक किया। अब हमारे बंदे आहिस्ता आहिस्ता काम पर आ रहे हैं और इंशाल्लाह वो सिस्टम ठीक हो जाएगा। ऐसी बात घबराने वाली नहीं है। हम बेस्ट सर्विसेज प्रोवाइड करेंगे सबको, रिस्पेक्ट कंज्यूमर्स को, लेकिन 2 चीज़ों पर कभी कंप्रोमाइज़ नहीं होगा, करप्शन और बिजली चोरी। नेवर ज़ीरो टॉलरेंस है। बाकी आप लोगों को शुक्रिया, आप हमारे काम को देख रहे हैं। आप ज़्यादा देख रहे हो कि मेरी जो बातें हैं वो आप खुद देखते होगे, क्योंकि आप लोकल हो, साफ़ी हो, आपको पता होगा। जी सर, हम आपसे ये भी जानना चाहेंगे कि आप सुपरिटेंडेंट सर्कल ऑपरेशन लाड़काना के AC हैं, तो आपके अंडर में कितने अजला हैं और कितनी डिवीजन्स हैं? मेरे अल्हम्दुलिल्लाह 6 डिवीज़न्स हैं, 5 डिस्ट्रिक्ट्स हैं, जिसमें लाड़काना सिटी, लाड़काना रूरल डिवीज़न, कंबर शहदाद कोट डिवीज़न, शिकारपुर डिवीज़न, जैकबाद डिवीज़न, कंदकोट कश्मीर डिवीज़न। और कश्मीर से लेकर जो है ना नसीराबाद तक
23 सब डिवीज़न्स हैं, 6 डिवीज़न्स हैं, एक डिप्टी डायरेक्टर टेक्निकल है 18 ग्रेड का, एक DCM है। ये मेरा एक सिस्टम नेटवर्क है जो हम मुहैया सार्फिन को बिजली सप्लाई भी करते हैं, बिलिंग भी करते हैं, रिकवरी भी लेते हैं ओवरऑल, और हमारे डेवलपमेंट के प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं। और जो फीडर्स पाइपलाइन में हैं, बाइफरकेशन ओवरलोडेड फीडर हैं, हम कोशिश कर रहे हैं कि रिहेबिलिटेशन में जितने पुराने फीडर्स हैं उनके कंडक्टर्स तब्दील हो जाएं। लेकिन बदकिस्मती ये है कि हम फोकस कर रहे हैं, स्टाफ की शॉर्टेज है जी क्योंकि 2010 के बाद अपॉइंटमेंट नहीं हुई है। काफ़ी लोग रिटायर हो गए, काफ़ी लोग 55 साल की उम्र से क्रॉस कर गए, तो वो हमें प्रॉब्लम आ रहा है। मेरे पास जो है 22 SDO में से 16 लाइन्समैन काम कर रहे हैं, 17 लाइन्समैन काम कर रहे हैं। इससे अंदाज़ा करें कि हमारे पास अफसरों की भी शॉर्टेज है। फिर भी हमने हिम्मत नहीं हारी, हमने काम किया, और यहाँ काम करना बहुत डिफ़िकल्ट है। मैं और कंपनियों में भी रह के आया हूँ। उसकी वजह क्या है सर? उसकी वजह ये है कि यहाँ एक तो लोकल इन्फ्लुएंस है, और बदकिस्मती से ये कहूँ कि डिस्ट्रिक्ट मैनेजमेंट का, प्रोविंशियल जो डिस्ट्रिक्ट मैनेजमेंट है, हमारे साथ कोऑर्डिनेशन ज़ीरो है। इवन हमारी FIR भी नहीं होती। तो बहुत से मसाइल हैं, आप ज़्यादा जानते हो, मुझे कहने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि मुझे ये कुर्सी इजाज़त नहीं देती। आप खुद देख रहे हो कि हमारे पास, हम फीडर के लोग यहाँ प्रोविंशियली डिस्ट्रिक्ट मैनेजमेंट की सपोर्ट ज़ीरो लेवल है। अच्छा, तो ये जो CO साहब जो अभी ट्रांसफ़र हो गया, चौधरी मोहम्मद सलीम साहब, इससे पहले CO साहब जो अभी 3 साल जिसको एक्सटेंशन दिया गया है सईद अहमद डावत साहब को, सईद अहमद डावत जब CO था तो ये एक्सप्रेस फीडर हुए थे, बेहतर बिजली मैसर थी, फिर ये चौधरी मोहम्मद सलीम आया, फिर ये डिस्टर्ब हो गई, अब भी बेहतरी इंशाल्लाह होगी, इंशाल्लाह आवाम ने उम्मीद ज़ाहिर कर रखी हुई है इसमें CO साहब में। तो अभी जो बिजली जो एक्सप्रेस फीडर थे उस पर लोड शेडिंग क्यों हो रही थी सर? आपने सवाल तो ठीक पूछा, लेकिन उसके कंटेंट्स ज़रा मुख्तलिफ है। बात ये है कि ये सारा कुछ जो है ना, सिस्टम जो आप कह रहे हो, मैं उस वक्त दादू में था, CO साहब ने शुरू किया था जी ये। अल्हम्दुलिल्लाह इस CO की डेवलपमेंट क्रिएशन है। क्रेडिट मैं बिल्कुल अल्लाह जहाँ जाता हूँ, ये सईद दावत साहब को क्रेडिट जाता है। बिल्कुल। एक ना होने वाली चीज़ को उन्होंने प्रूव करके दिखाया। हम खुद उस वक्त हैरान थे कि CO साहब ये हमें टास्क दे रही, होगा ही नहीं, क्योंकि उसकी विल थी। वो कहते हैं ना, देयर इज़ विल देयर इज़ वे। उसने करके दिखाया, और मेरे ख्याल में 150 फीडर्स जो है ना उस वक्त ज़ीरो लोड शेडिंग पर चली गई थी। ज़ीरो थेफ्ट, ज़ीरो लोड शेडिंग, दिन रात काम हुआ। डेफिनेटली जब CO साहब जो है ना रिटायर्ड हो गए, और ये हुआ कि जो यहाँ मिडिल मैनेजमेंट के अफसर थे, और वो चीफ इंजीनियर हो गए या यहाँ से ट्रांसफ़र हो गए और कंपनी में हो गए। जो बाहर के अफसर आए उनको पता ही नहीं था कि ये सिस्टम एम्पायर कैसे खड़ी की गई। इसमें लोगों के जो है ना खून शामिल है, अफसरों की मेहनत शामिल है, रात दिन हमने काम किया। उनको एक तो जियोग्राफिकली पता नहीं था, कल्चरली पता नहीं था, यहाँ के हालात का पता नहीं था, तो यहाँ उनको पता ही नहीं था। फिर चेक एंड बैलेंसेस ख़त्म होता गया। ख़त्म होते होते ये हुआ कि लोड शेडिंग तो ज़ीरो पर चल रही थी, लेकिन लास्ट उसके 90s में थेफ्ट बढ़ गई। तो यहाँ अभी हमने आए हैं CO साहब, इंशाल्लाह 1.5-2 महीने का टास्क है, हम उसी पोजीशन पर ले आएंगे और आगे लेके जाएंगे इंशाल्लाह। नो डाउट सईद दावत साहब में बहुत सी उम्मीदें हैं कंज्यूमर्स की, हमारी, और ये डायमंड मेडिकली बहुत पावरफुल अफसर हैं, डिसीजन मेकर हैं। मैं किसी के लिए ज़ाती कमेंट्स नहीं करूँगा, सारे मेरे मोहतरम हैं, मेरे बासेस रहे, तो लेकिन हर इंसान में क्वालिटी अलग अलग होती है ना। तो सईद दावत साहब में लीडरशिप क्वालिटी एज ए परफेक्ट इंजीनियर और कॉम्पिटेंट अफसर है, और प्रॉपर मैन फॉर प्रॉपर जॉब, समझता है कौन सा बंदा कहाँ लगाना चाहिए। जिस अफसर में ये आर्ट हो ना, वो आगे ही सोचता है ना। अच्छा, हम तो मका साहब ये सुन रहे हैं कि सईद अहमद डावत को 3 साल के लिए सियासी सिफारिश के बिना पर तैनात किया गया है, तो क्या समझते हैं कि सियासी सिफारिश आते होंगी, या इसकी जो पहले से जो कारकर्दगी की बुनियाद पर रखा गया है मिनिस्ट्री पावर डिवीज़न? देखिए, सियासी सिफारिशात तो मेरे ख्याल में प्राइम मिनिस्टर के रवैये ने, इस गवर्नमेंट की, इस पार्टी की तो ज़ीरो है ना।
اور عملاً بھی یہ ہے کہ میرٹ میں اوپن میرٹ ہوئی، کمپیٹ کیا سی او صاحب نے. میں کوئٹہ میں تھا، سی او صاحب نے وہاں بھی اپلائی کیا، وہاں بھی ٹاپ پر آئے، وہاں بھی انہوں نے کوالیفائی کیا. فرسٹ پرنسپل کینڈیڈیٹ یہ تھے. نو ڈاؤٹ اس میں کوالٹیز ہیں. ابھی سیاسی سفارش لوگوں میں کمنٹس نہیں کرنا چاہتا، لیکن ایز سچ ایسی کوئی بات نہیں ہے. یعنی آپ کی جو ذہن میں کہ وہ کمپیٹیٹو کے حساب سے آیا ہے اور ایز اے انجینئر، ایز اے سبارڈینیٹ، اس میں کیونکہ سفارش کا کوئی دخل عمل میں نے نہیں ہے. کام کیا صحیح. اوپن میرٹ تھا نا، تو کوئی بھی اپلائی کر سکتا تھا، اور لوگوں نے نہیں کیا. جن لوگوں نے کیا ان میں سے پرنسپل کینڈیڈیٹ یہ تھا، بی او ڈی نے نامینیٹ کیا اس کو. بی او ڈی یعنی اہلیت کے بنیاد پہ آیا. ڈیفینیٹلی اہلیت کی بنیاد پر آیا. تو اس میں اللہ تعالیٰ نے کوالٹیز دی ہوئی ہے کہ دوبارہ آیا نا. جی. اچھا، آپ سے یہ بھی جاننا چاہیں گے کہ یہ جو پرانی بقایا جاتے ہیں لوگوں کے پاس بلوں کی، وہ اس کے لیے کیا طریقہ کار ہے؟ کیا وہ اس پہ 50% آپ لے کے ایڈجسٹمنٹ کریں گے؟ کیا نہیں، ایسی دیکھیں ایز سچ کوئی پروسیجر نہیں ہے. ہاں، جن کے گریوینسیز ہیں، جو بلنگ ٹھیک نہیں ہے، وہ درست کرنے کے لیے ہم بیٹھے ہوئے ہیں. یہ نہیں کہ باٹا ریٹ ہے ہم آدھا پلائیں آدھا، کسی کو اتنا پاور نہیں ہے. ہاں، ہم دیکھیں گے، اسکروٹنائز کریں گے، ہماری کمیٹی ہے. اگر اس میں بلنگ غلط ہے تو ہم ریڈریس کر کے دیں گے. بالکل اوپن کچہری ہم کر رہے ہیں، لوگوں کے گھروں پر جا رہے ہیں، بڈیروں کے پاس جا رہے ہیں، ان کو بتا رہے ہیں کہ گاؤں میں یہ حالت ہے، آپ کنڈیشن لیں، خدا رہا اس ملک کے لیے کریں. یہ ملک ہے تو ہم ہیں. بالکل یہ ادارے اس ملک کے ہیں نا. جی بالکل. تو آج کل پاکستان ویسے ہی فنانشل پرابلمس ہیں، اگر یہ ملک ہے تو ہم ہیں. اچھا، بجلی چوروں کے خلاف آپ نے کیا اقدامات کیے ہیں؟ کیا اس میں کر رہے ہیں آپریشن؟ کتنی ٹیمیں بنائی ہیں؟ اور جو اپنا رات کے چوکیداری سسٹم ہے فیڈروں پہ، اس کے لیے آپ نے کیا کیا ہے؟ دیکھیں، بجلی چوری کرنے کے لیے جو بھی ہمارے پاس جو ڈپارٹمنٹ نے فیسلٹی دی ہوئی، اس سے آگے بڑھ کر ہم کام کر رہے ہیں. ہمارے پاس MNT کی ٹیمیں ہیں، جو انڈسٹریل کنیکشن ہم نے سیکیور کرائے ہیں، کمرشل کرائے ہیں، فیڈر ہم نے اٹھائے ہیں، جو دن رات ہم اس کو شفٹ سیکیورنگ کر رہے ہیں. اور آپ دیکھ رہے ہو کہ ہم چوکیدار اس وجہ سے کرتے ہیں کہ یہاں پرائیویٹ لوگوں کا حرکت یہ تھی، دن کو کاٹو رات کو چلا دیتے ہیں. لیکن آپ کو لاڑکانہ کے حالات تو اور بھی پتہ ہے نا. تو ہم وی آر فائٹنگ، چوروں کے اگینسٹ ہم فائٹ کر رہے ہیں اور کرتے رہیں گے. ہم ڈرنے والے لوگ نہیں ہیں. اگر جو سیبکو عملہ بجلی چوری میں ملوث ہو اور وہ صارفین کو اکسا رہا ہے کہ بھائی آپ میٹر پہ نہ چلاؤ اور ہم کو منتھلی دے دو، اگر وہ پکڑا جائے ان کے لیے کیا آپ کارروائی کریں گے؟ پہلی بات یہ ہے کہ اگر صارفین میرے پاس کمپلین لے کے آتے ہیں، میں ان کو لکھ کے دو، مجھے شناخت یا پروف دو، کوئی بھی دینے کے لیے تیار نہیں ہے. اگر ہم کہیں پر بھی جائیں، لیکن ان کے لیے سزا یہ ہے کہ ریموول فرام سروس، اس سے کم نہیں، 0 ٹالرنس. ابھی سرکل میں کیا کون سی مشکلات آپ کو پیش ہے؟ مثال کے ویکلس کی کمی ہے اور ملازمین کی شارٹ ہے. اگر ملازمین کی شارٹ ہے تو اس کے لیے CO صاحب کو آپ نے لکھا ہے؟ دیکھیں، CO صاحب کو خود کو پتہ ہے نا. ڈیلی ہمارے منتھلی اسٹیٹمنٹ جاتی ہے مین پاور کی نا، اس میں ایک کلیئر پکچر ہے. اب لکھنے والا دور نہیں ہے، ہر چیز کمیونیکیشن ہے، کمپیوٹرائز ہے، میل کے تھرو جاتی ہے نا. اسٹیٹس کیا ہے، جو HR بیٹھا ہوا ہے ان کو سارا پتہ ہے کہ کتنی شارٹیج ہے، کہاں کہاں پرابلم ہے، وہیکلس کا کیا ہے. ہمارے پاس ہر منتھ اسٹیٹمنٹ جاتی ہے، اور جو میٹنگ ہوتی ہے ہم لے کے جاتے ہیں کہ یہ پرابلمس ہیں. تو کافی پرابلم سالو ہو رہے ہیں. جیسے TNP کا مسئلہ تھا، CO صاحب نے 100% پرووائڈ کر دیے. اب کوئی بھی ایسا اسٹاف کا بندہ نہیں ہوگا جو کہے گا گلوز نہیں ہے، ربڑ گلوز نہیں ہے، ٹارچ نہیں ہے، شوز نہیں ہے. آپ نے دیکھا ہوگا یونیفارم، شوز، ہیلمٹ، ہر چیز ایچ اینڈ ایوری تھنگ ہے. لیکن ایٹ اے ٹائم نہیں آ سکتی یہ ساری چیزیں. وہیکلس وغیرہ خوشحالی تب آتی ہے جب پیسہ ہو نا. جب کمپنی کمائے گی تو ساری چیزیں ملے گی نا، بونس بھی ملے گا، ہر چیز ملے گی. لیکن اس وقت تک ہم جو ہے نا وہ ڈیفیسٹ میں جا رہے ہیں. ہم بجلی کی جو خرید کر رہے ہیں NTDC سے، وہ اس کی پیمنٹ نہیں کر رہے ہیں، ہماری تنخواہ نہیں نکل رہی، اور ہمارے ایکسپینڈیچرس ہیں. تو باقی امید رکھتے ہیں کہ انشاءاللہ ہم کمائیں گے اس کمپنی کے لیے. اچھا سر، میں ایک عام آپ سے سوال پوچھنا چاہتا ہوں، وہ یہ ہے کہ جیسا کہ ہمارے لاڑکانہ کے PTI کے سینیٹر سیف اللہ ایبڑو صاحب، وہ چیئرمین اسٹینڈنگ کمیٹی پاور ڈویژن کے، تو ان کے سامنے بھی آپ نے یہ ایشو اٹھائے ہیں کہ ملازمین کی کمی ہے یا ویکلس کی کمی ہے، تاکہ وہ منسٹر تک، وہ پرائم منسٹر تک وہ بات پہنچائے؟ ایسی کوئی میٹنگ ہوئی آپ نے کوئی سینیٹر صاحب سے؟ بالکل، سینیٹر صاحب کی مہربانی ہے، جب بھی آتے ہیں ہمارے ساتھ میٹنگ کرتے ہیں، ہم ان کو ریکویسٹ کرتے ہیں، اور انہوں نے ایفرٹس لیے ہیں. ابھی اپائنٹمنٹ کے لیے لیٹرس آ گئے ہیں.
اور منسٹری نے لکھا ہے کہ آپ ایڈورٹائز کر کے اب اپائنٹمنٹ شروع ہو جائے گی انشاءاللہ، اور ان کے سپورٹ سے یہاں ہمیں گاڑیاں ملی، 16 گاڑیاں سپورٹ سیپکو نے خرید کی لیبر کے لیے، آپ کے سامنے ہے، اور ابھی 10 فیڈر جو ہے نا، انہوں نے جو اوور لوڈڈ فیڈر تھے جو شہر میں، جس میں ہاسپٹل تھی اور فلاحی ادارے تھے، ان کے فیڈر جو ہے نا انہوں نے پروپوز کرائے، کام چل رہے ہیں، اور فرسٹ آف آل ان کے انسٹرکشن یہی ہے کہ خدا کو میں حاضر ناظر جان کے کہتا ہوں کہ ان کو کسی غلط بندے کی سپورٹ نہیں کرتا، اور سیدھا سیدھا کہتا ہے کہ موقع تو پہلے بل دیکھو، جائز کام کرنا ہے، کسی پریشر میں نہیں آنا ہے، ایون کوئی بھی میرا بندہ کہے غلط کام نہیں کرنا، اور بجلی چوری وہ ہمیں فل سپورٹ دے رہا ہے، اس کی مہربانی ہے، اور خود انجینئر ہے، وہ کمپیٹنٹ بندہ ہے، سن آف سوائل ہے، ہمیں خوشی ہے کہ وہ ہمارے مسئلے مائنوٹلی دیکھ رہا ہے اور حل کرنے کی کوشش کر رہا ہے، اور حل کیے ہیں اس نے۔ اچھا، اس کے کانسٹیٹیوشن میں جتنے بھی گاؤں آتے ہیں، مثال کے رتو ڈیرو ہے یا پسگردائی جو بھی ہے سینیٹر صاحب کے، تو سینیٹر صاحب نے وہاں کے لوگوں کو موٹیویٹ کیا ہے کہ بجلی کے بل ادا کرو، بقایا جات ادا کرو، یا کچھ مدد کی ہے؟ 100% بالکل، جو بھی جہاں بھی وہ جا رہے ہیں نا، تو پہلی بات یہ کہہ رہے ہیں کہ اس ملک کے لیے یوٹیلیٹیز بل پیمنٹ کرو، اور کیش بڑی ان کی سپورٹ کی وجہ سے نا، یہ ان کی سپورٹ کی وجہ سے 31 کروڑ روپے ایسے تو نہیں آئے نا، ظاہر ہے موٹیویشن ان کے کنٹریبیوشن بھی ہوگا، تو ہم نے لوگوں کو موٹیویٹ کیا، بڈیروں کو جو پیمنٹ نہیں کرتے تھے، 5 8 سالوں سے پیمنٹ نہیں کی، ان کو بالکل سارے دوستوں نے موٹیویٹ کیا، سیف اللہ صاحب کی جو حلقہ ہے، جو ان کے دوستوں کا کافی حلقہ ہے، ان سب کو موٹیویٹ کیا، سب نے بل پیمنٹ کیے۔ اچھا، اب عبدالغفار ماکو صاحب، آپ چیف سپرنٹنڈنٹ انجینئر سیپکو سرکل لاڑکانہ کے، آپ صارفین کو کیا پیغام دیں گے بجلی چوری کے حوالے سے، روکنے کے حوالے سے، بقایا جات بل ادا کرنے؟ میں اپنے معزز صارفین کو، لاڑکانہ سرکل کے کو یہی گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ خدا را فرسٹ آف آل اب بجلی کم یوز کریں، اور بجلی چوری سے پرہیز کریں، آپ کے جو بھی مسائل ہیں، جو بھی آپ سمجھتے ہیں، آپ ہمارا وہاں ایس ڈی او بیٹھا ہوا ہے، ایس ڈی او ایکشن بیٹھا ہوا ہے، میں بیٹھا ہوا ہوں، راؤنڈ کلاک میں اویلیبل ہوں، تو ہم ریڈرس کرنے کے لیے تیار ہیں، لیکن غلط ہاتھوں میں نہ جائے۔ اگر کوئی بجلی اکسانے کے لیے ہمارا بندہ یا پرائیویٹ بندہ کر رہا ہے، اس کی نشاندہی کرے، پوائنٹ آؤٹ کرے، یہ جہاد ہے، یہ کار خیر میں ہمارا ساتھ دیں۔ یہ تھے جناب سپرنٹنڈنٹ انجینئر سیپکو سرکل لاڑکانہ انجینئر عبدالغفار ماکو صاحب، جنہوں نے ہم کو بجلی چوری کے حوالے سے، بقایا جات کے حوالے سے، ریکوری کے حوالے سے بتایا ہے، اور انہوں نے صحیح نے یہ جو پوائنٹ آؤٹ کی ہے، جو اہم مسئلہ ہے وہ ہے ملازمین کی شارٹیج، جس کی وجہ سے ریکوری میں کوئی تکالیف ہو رہی ہے۔ مثال کے طور پہ جو ایس ڈی اوز سب ڈویژن کا، تو ان کی جگہ لائن سپرنٹنڈنٹ کو لگا دیا گیا ہے، تو ان کا کہنا تھا کہ منسٹری پاور ڈویژن، چیف سیپکو سکھر سعید احمد ڈاوج صاحب اور سینیٹر سیف اللہ ابڑو صاحب کے توسط سے یہ ہمارا مسئلہ جلد جلد حل ہو جائے، تاکہ ہماری جو مشکلات ہیں وہ کم ہو جائیں۔ جی، مہربانی۔